बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं फैसल शकील। माजी के कुछ वाक़यात के मुतालिक मैंने सोचा कि अपने नाज़रीन को शेयर करूं। 1998 की बात है जब हमें अगवा किया गया और अगवा करने के बाद जो है हमारी आंखों पे पट्टियां बांधी गई और उसके बाद हमें जो है वो मारने की धमकी दी गई और कलमा पढ़ा दिया गया। क्या वाक़या हुआ आज इसके बारे में शेयर करूंगा। ये 1998 की बात है जब मैं ज़रूरत अखबार में काम करता था बतौर क्राइम रिपोर्टर। रात के तकरीबन 2 बज रहे थे तो हमें इत्तला मिली कि खोपरा पार्क थाना जो है उसके बाहर एहतजाज किया जा रहा है और ख़वातीन और बच्चे बड़ी तादाद में अपने घरों से बाहर निकले हैं और टायर जला के एहतजाज कर रहे हैं। हमने उस इत्तला को मुख्तलिफ़ ज़राए से कंफर्म किया तो पता चला वाकई में ये हकीकत है। तो मैं और मेरा एक दोस्त जो कि एक और अखबार से वाबस्ता था, वो नसीम आदिल, हम दोनों ने प्लान बनाया कि हम दोनों साथ मोटरसाइकिल पे अपने कैमरा मैनों को लेकर वहाँ चलते हैं। तो हम दोनों जो है वो निकले, तकरीबन 2 सवा 2 का टाइम होगा। हम वहाँ जो है वो पहुँच गए सऊदाबाद थाने। तो सऊदाबाद थाने जब हम वहाँ पहुँचे तो फिर हमें ये बताया गया कि आगे आप नहीं जा सकते, ऐसे हालात जो है वो वैसे ही सही नहीं है। तो आपको जो है वो हम बख्तरबंद में जो है वो जाए, जिस मुकाम पर खोपरा पार्क थाने पर ये एहतजाज किया जा रहा है तो वहाँ पर जो है वो आपको पहुँचा देते हैं। तो हम लोग अपनी मोटरसाइकिलें छोड़कर कैमरामैन को लेकर बख्तरबंद गाड़ी में बैठ गए। एसएचओ उस वक्त नासिर लोधी होते थे वहाँ सऊदाबाद के। उन्होंने जो है वो हमें वहाँ से खोपरा पार्क थाने बख्तरबंद में हिफाजत के साथ पहुंचा दिया ताकि जो है हमें नुकसान ना पहुंचे। जब हम खोपरा पार्क थाने के बाहर बख्तरबंद से उतरे तो लोगों का बड़ा रश मौजूद था और ख़वातीन थी। आग जल रही थी, सर्दी की रातें थी तो आग जलाए हुए थे, टायर जलाए हुए थे और बैठे हुए थे। बड़ी तादाद में ख़वातीन, बच्चे, नौजवान वो मौजूद थे। तो पता ही ये चला, हमने पूछा कि ये क्यों एहतजाज हो रहा है। इतने में लोगों से हम बातचीत कर रहे थे, मुजाहिरीन से। तो लोगों ने बताया कि एक सवाले मोहम्मद नामी उनका मुकामी लीडर है, उसे पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया है जिसका ताल्लुक जीएसएन से है। तो उस पर जो है वो ये एहतजाज कर रहे हैं। इसी दौरान जो है वो कुछ अफराद आए जिन्होंने असला निकाला और असला निकाल कर हमारी कमर पर जो है वो पिस्टल लगा दिए। मैं था, नसीम आदिल था और एक मेरा कैमरामैन था अज़ीम। वो हम तीनों को जो है वो उन्होंने अगवा कर लिया और पुलिस के ऐन सामने, पुलिस सामने खड़ी है, मतलब हम कुछ कह नहीं सकते, अगर हम कहेंगे तो जान ख़तरे में। इसलिए हम लोग खामोश रहे और उन्होंने कहा हमारे साथ चलो और हम उनके साथ साथ चलने लगे। वो बीच मजमे से हमें निकाल कर जो है हम तीनों को अपने साथ ले गए। हमारा चौथा जो मेंबर था, कैमरामैन नासिर, वो बख्तरबंद में ही बैठा हुआ था। उसे भी इल्म नहीं कि बाहर हमारे साथ क्या हो गया। हमें वो ले जाते एक नदी के किनारे एक वीरान मुकाम पर ले गए और वहाँ पर जो है हमारी आंखों पे पट्टियाँ बांध दी गई थी और बांधने के बाद जो है वो किसी खोली नुमा घर में हमें वहाँ पे रखा। जैसे हम वहाँ पहुँचे तो वो हमसे पूछने लगे, जो है मुसल्लह अफराद जिनके पास हैंड ग्रेनेड भी थे, एसएमजीज़ भी थी, छोटा पिस्टल भी था, बड़ी तादाद में तकरीबन 20-25 के करीब ये लोग थे और इन्होंने जो है हमसे पूछगछ शुरू कर दी। हमारी आंखों से पट्टियाँ उतारी और उतारने के बाद जो है वो हमसे पूछा कि तुम लोग कौन हो, तुम लोग एजेंसी वाले हो। हमने उन्हें यकीन दिलाने की कोशिश की कि भाई हम एजेंसी वाले नहीं हैं। तो उन्होंने जो है इस पर हमसे बदतमीज़ी भी की, नहीं तुम लोग एजेंसी वाले हो, हमें पता है तुम लोग बख्तरबंद से उतरे हो, हमने देखा है। हमने उन्हें समझाने की कोशिश की लेकिन उनकी समझ में नहीं आने लगा। तो फिर उन्होंने कहा अब जो है वो तुम लोग कलमा पढ़ लो और तुम्हें हम मार के यहीं फेंक देंगे, फिर 4-5 दिन बाद जब तुम्हारी लाशें मिलेंगी तो पता चलेगा। उस दौरान जो है वो हालात ऐसे ही थे, सीज़न ऐसे ही था, जो है वो रोज़ाना जो है वो लाशें मिलती थी 25-30 और कुछ पुरानी भी होती। तो उस वक्त दिमाग में यही आया और यही सोचा कि जो है वो शायद अब आखिरी वक्त आ गया है। हमारे कुछ जो दोस्त थे साथी, उन वो जज्बाती हो गए और उन्हें अपने घर वाले भी याद आने लगे, मुझे भी अपने घर वाले याद आने लगे। मैंने कहा चलो जो है अब शायद आखिरी वक्त है। उससे जो है फिर हमने जो सवाले मोहम्मद था उसका लीडर, उसको अपना, उन्होंने हमारे पर्स तो निकाल लिए थे, उसमें से कार्ड उन्होंने चेक किए थे तो उन्हें पढ़ना वगैरह तो आता ही नहीं था। फिर हमने उससे कहा कि देखो हमें तुम मार देना जैसे चाहो, तो हम तुम्हारे ऊपर है, लेकिन तुम ये कार्ड हमारे हैं, हमारे पर्स है, किसी से हमारी तस्दीक करवा लो।
اگر ہم پریس والے نہیں ایجنسی والے تو ہمیں مار دینا. ہم تو اسی لیے آئے تھے کہ یہاں پر لوگوں کی داد رسی کرنی ہے, لوگوں کے جو احتجاج ہو رہا ہے اس کے بارے میں پوچھنا ہے. جب یہ واقعہ ہوا تو انہوں نے کسی جو ہے اپنے پڑھے لکھے نوجوان کو بلایا اور وہ آیا, اس نے جو ہے وہ ہمارے والیٹ میں سے نکلنے والے کارڈ دیکھے جس میں ہمارے پریس کارڈ موجود تھے, سندھ گورنمنٹ کا ایگریڈیشن کارڈ موجود تھا اور دیگر جو ہے وہ کارڈ موجود تھے. وہ چیک کرنے کے بعد اس نے واقعی کہا کہ یہ لوگ جو ہیں میڈیا کے ہی ہیں, ان کا تعلق اخبار سے ہی. اس وقت جو الیکٹرانک میڈیا تو تھا ہی نہیں, پرنٹ میڈیا تھا. تو وہ پھر ان کے آپس میں جو ہے وہ مختلف کورٹ میں بات کی اور بات کرنے کے بعد کہا کہ نہیں یہ لوگ جو ہے وہ اخبار والے ہیں. پھر انہوں نے ایک دم ہمارے ہاتھ کھولے, ہماری آنکھوں سے پٹیاں کھول دی اور ہمیں بڑی عزت کے ساتھ بیٹھانے لگے اور کہنے لگے کہ نہیں ہمیں پتہ چل گیا آپ لوگ جو ہے وہ میڈیا کے ہی ہو, آپ لوگ صحافی ہو, ہم سے غلطی ہو گئی. اس کا جو لیڈر تھا اس گینگ کا, اس کا نام صالح محمد تھا, جس کے منہ سے شراب کی جو ہے وہ بو بہت زیادہ آ رہی تھی. اور اس دوران جو ہے وہ باقاعدہ وہ جھومتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ آپ ہم سے غلطی ہو گئے, آپ ہمارے مہمان ہو, آپ بتاؤ کیا کھاؤ گے کیا پیو گے. ہماری سانسوں میں سانس آئی اور ہم نے کہا بھائی ہمیں کچھ نہیں کھانا, ہمیں جو ہے وہاں لے چل جہاں پر احتجاج ہو رہا ہے, جہاں سے تم ہمیں اٹھا کے لائے ہو, تاکہ جو ہے ہم وہ کور کر سکیں اور یہ صبح میں تمہارا فریاد چھپ سکے. تو پھر انہیں جو ہے وہ انہوں نے ہمیں عزت و تکریم کے ساتھ جو ہے وہ اپنے ساتھ لے کے گئے وہاں پر, اور اب اپنی نگرانی میں ہم سے جو ہے وہ خواتین سے بات چیت کروائی اور تصویریں بنوائی اور یہ ہم نے سب کچھ کیا. تو پھر انہوں نے کہا کہ جو ہمارا لیڈر پکڑا ہے وہ اندر ہے, جب تک ہمیں نہیں پتہ چلے گا وہ زندہ ہے, اس پہ تشدد نہیں ہو رہا, ہم کچھ نہیں کریں گے. تو اس پہ ہم نے اپنے طور پر کردار ادا کرنے کی کوشش کی. ہم نے کہا اچھا ٹھیک ہے ہم بات کرتے ہیں. مظاہرین کے پاس جو میگا فون تھا, اس لیے کہ سعود آباد کھوپر پارک تھانے کے جو ہے گیٹ پورے بند کیے ہوئے تھے, اور پولیس بھی نفری اندر تھی اور باہر جو ہے وہ موجود تھی, نہیں اندر جانے دے رہی تھی کیونکہ لوگ جو ہے وہ تھانے پر حملہ نہ کر دیں اس سلسلے میں. تو پھر ہم نے جو ہے میگا فون پر جو ہے اطلاع دی کہ بھائی ہم جو ہے وہ یہاں پر آئے ہیں, ہمارا تعلق میڈیا سے ہے اور ہمیں اندر آنے دیا جائے تاکہ ہم جو ہے وہ آپ لوگوں کا پولیس کا بھی موقف جان لیں. تو اس پر جو ہے وہاں پر ایس ایچ او الفا ہوتے تھے, تو انہوں نے جو ہے وہ گیٹ کھلوایا اور ہم جو میں اور نسیم عادل اور ہمارا کیمرہ مین عظیم ہم تینوں اندر گئے. تو وہ ہمیں دیکھ کر حیران ہو گیا اور پریشان ہو گیا, کہنے لگا اس وقت رات کے تقریباً 4:30-5 بجے کا وقت ہے, آپ لوگ ادھر کیسے آ گئے اور یہ کیوں آپ نے کی حرکت. ہم نے جب اس کو تمام واقعہ بتایا تو اس نے سر پکڑ لیا اور اس نے کہا کہ ایسی صورتحال میں اگر آپ کو کچھ ہوا تھا تو پھر ہم لوگ کیا جواب دیتے اور کیا ہوتا. پھر اس نے ہمیں دکھایا ان کے لیڈر کو, ہم نے دیکھا, اس کی تصویر وغیرہ بھی بنائی جسے گرفتار کیا گیا تھا, اس پر جو ہے مقدمات بھی تھے. پھر جو ہے وہ اس کے بعد صورتحال یہ ہوئی کہ ہم نے باہر جا کے انہیں بتایا اور انہیں تصویر بھی دکھائی, یہ کہا کہ یہ آپ کا بندہ جو ہے وہ صحیح ہے, اس پہ کوئی مار پیٹ نہیں ہو رہی اور وہ عدالت سے صبح آپ اس کی ضمانت کرا لینا. تو انہوں نے یقین دہانی وغیرہ ہوئی اور وہاں سے پھر ہم نکلے اور پھر ہم نے جا کے اپنی خبر بنائی اور خبر بنا کے وہ چھاپی. تو یہ صورتحال تھی. جس وقت ہمیں اغوا کیا گیا تھا تو اس وقت ہمیں جو ہے وہ نہیں علم تھا کہ اس طرح سے ہمارے ساتھ ہو جائے گا, اور یہ بھی علم نہیں تھا کہ اب جو ہے وہ واپس گھر پہنچ پائیں گے یا نہیں. شکر ادا کیا الحمدللہ کہ ہم لوگ ساتھ خیریت کے گھر پہنچ گئے. جب ہمارے ایڈیٹر نے یہ تمام چیزیں سنی, الیاس شاکر مرحوم جو کہ قومی اخبار کے تھے, حیران ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ تو ہم لیڈ اسٹوری چھاپیں گے, اور وہ اس وقت کسی اور کے پاس خبر ہی نہیں تھی, وہ صرف اور صرف ہمارے پاس ہی نیوز تھی. تو اس وقت جو تصویریں اور جو چیزیں تھیں وہ ہم نے چھاپی اور وہ کافی جو ہے وہ مقبول ہوئی. اور اس پر یہ ہوا پھر بعد میں کہ وہ لوگ ہم سے رابطے میں آ گئے اور پھر ہمیں اپنے مختلف مسائل بتانے لگے. تو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ لوگ جو ہے وہ پہلے عزت کرتے تھے اس صحافت کی, اور صحافی جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرتے تھے کہ ہر صورت میں حقائق جاننے کے لیے جائے وقوع پر جاتے تھے, معلومات حاصل کرتے تھے. لیکن اب جو ہے صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ واٹس ایپ رپورٹنگ شروع ہو گئی ہے, جو اطلاع جہاں سے آتی ہے بغیر جو ہے تصدیق کے چلا دی جاتی ہے, بعد میں اس کی تصدیق کی جاتی ہے, اس لیے کہ ریس لگی ہوئی ہے کہیں ہم پیچھے نہ ہو جائیں, کوئی دوسرا آگے نہ چلا جائے. باقاعدہ تصدیق ہوتی تھی, اور اگر آپ کسی کے خلاف بھی خبر چلا رہے ہوتے تھے تو اس کا موقف ضرور لیتے تھے, اس سے رابطہ کرنے کی
कोशिश ज़रूर करते थे। अगर रब्ता नहीं भी होता तो ये कहा जाता था, ये लिखा जाता था कि हमने रब्ता करने की मुतअद्दिद बार कोशिश की और रब्ता नहीं हो सका। अगर वो अपना मौक़िफ़ देना चाहे तो अगले दिन दे दे। तो ये सूरत हाल होती थी, इस तरह से रिपोर्टिंग होती थी। लेकिन अब जो है वो एक ही तरह से, मतलब एक ही, आपने किसी का मौक़िफ़ है, किसी के ख़िलाफ़ है, चाहे वो सच है या झूठ है, बस आपने ख़बर चला दी। तो इस तरह की रिपोर्टिंग से परहेज़ करना चाहिए ताकि लोगों में वही इज़्ज़त और वक़ार हो सके सहाफ़ियों का जो कि माज़ी में था। मेरी इस वीडियो के बारे में अपने कमेंट ज़रूर दीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।